हाय देयर, दिस इज़ आयशा फ्रॉम ऐश इमिग्रेशन सर्विसेज। और अगर आप देख रहे हैं तो मैं इस वक्त एडमिंटन अल्बर्टा के एक खूबसूरत से पार्क में आई हूँ। और यहाँ पर अक्टूबर का मौसम बहुत खूबसूरत होता है, एज़ यू कैन सी द कलर्स ऑफ फॉल। और लेकिन आपको जो मैंने एक बात बतानी है वो ये है, हम लोग अपने क्लाइंट्स को कनाडा यूएस बॉर्डर ले जाते हैं ताकि उनका वर्क परमिट जल्दी स्टैम्प हो जाए। जब हम ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो इट टेक्स समवेयर फ्रॉम 5 to 6 months, लेकिन बॉर्डर पर जाते हैं तो वो देन एंड देयर स्टैम्प हो जाता है। डेफिनेटली क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जिसके लिए क्लाइंट्स ऑलरेडी प्रिपेयर्ड होते हैं। इफ़ द डॉक्यूमेंट्स आर जेन्युइन, एम्प्लॉयर्स जेन्युइन, सब ठीक हो तो कोई वजह नहीं है कि आपको वर्क परमिट नहीं मिलेगा। लेकिन इस दफ़ा जब मैं कूट्स बॉर्डर पे गई, जो कि लेथब्रिज से आगे है, कनाडा का स्वीट ग्रास है और यूएस का हमें मोंटाना बॉर्डर होता है। तो व्हेन आई वेंट ओवर देयर, वहाँ पर जो मैंने देखा, दिस इज़ व्हाट आई वांट टू शेयर विद यू। नॉर्मली क्या होता है कि इमिग्रेशन कनाडा की वेबसाइट पर भी लिखा हुआ है कि इन ऑर्डर टू गेट योर वर्क परमिट स्टैम्प्ड यू हैव 3 routes। आइदर आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिए, या आप बॉर्डर पर जाकर अप्लाई कीजिए, जो कि कोई सा भी पोर्ट ऑफ एंट्री होता है, या जाकर अपनी कंट्री ऑफ रेजिडेंस में वहाँ से भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो ये 3 चीज़ें हैं, विच मीन्स इट्स लीगल टू अप्लाई एनीवे। तो अगर जो हमारे पास विजिटर क्लाइंट्स होते हैं उनको हम कनाडा बॉर्डर पर ले जाते हैं, कनाडा यूएस बॉर्डर, ताकि इसको फ्लैग पोल कहते हैं। नॉर्मली ये होता है कि जब भी हम किसी बॉर्डर पर जाते हैं 10 से 12 लोग मैक्सिमम हमारे आगे होते हैं और अगले 2-2.5 घंटे में आपकी बारी आ जाती है। इस बार जब हम 2 बजे अपने बॉर्डर पर पहुँचे हैं, कूट्स बॉर्डर कहलाता है, तो वहाँ पर हमसे पहले ऑलमोस्ट 40 पीपल वर इन लाइन, और ऑलमोस्ट 60 से 70 लोग वहाँ पर ऑलरेडी बैठे हुए इंतज़ार कर रहे थे। कुछ लोगों ने कहा कि वो सुबह 5 बजे से भी आए हुए हैं। आई हैव नेवर सीन इट बिफोर। अच्छा, उसमें क्या था, 5 बजे से भी जो आए हुए थे वो हमारे साथ काफ़ी देर शाम 8 बजे तक भी बैठे रहे। और उनमें से भी फिर अराउंड 8 o'clock हमें CBSE ऑफिसर ने कहा कि अब हम बहुत सारे लोगों को वील हैव टू लेट यू गाइज गो, क्योंकि हम 11 बजे तक शाम में खुले हैं और उसके बाद हम आप लोगों को केटर नहीं कर पाएंगे। सो अराउंड 8:30 दे लेट अस लीव। और जाने के बाद ये हुआ कि उन्होंने कहा कि या तो अर्ली मॉर्निंग आओ, क्योंकि दे ओपन एट 8 AM until 11 PM, या तो अर्ली मॉर्निंग आओ, अदरवाइज दे सेड ट्राई अनदर बॉर्डर, और जो कुछ भी है। तो खैर हम अर्ली मॉर्निंग गए, हमसे पहले जो भी था वो सब, फिर हमारा क्लाइंट्स का वर्क परमिट हो गया। कहने का मेरा मकसद इस वक्त ये है कि बहुत से बॉर्डर्स इस वक्त कनाडा में ऐसे हैं जहाँ पर वर्क परमिट बाय अपॉइंटमेंट हो गया है। इसका मतलब ये है कि लेट्स से इफ़ यू आर लिविंग इन अल्बर्टा, तो और आपका दिल है कि आपने सरी बॉर्डर जाना है या BC में किसी बॉर्डर जाना है, तो एक दफ़ा आप फ्लाई करके BC जाएंगे, वहाँ पर इन पर्सन जाकर आप अपॉइंटमेंट बुक कराएंगे, जो कि इस वक्त महीना या 1.5-2 महीने के बाद की मिल रही है। और उस 1.5 महीने के बाद यू विल फ्लाई अगेन फॉर योर अपॉइंटमेंट एंड यू विल गेट योर वर्क परमिट। अब ये इतना कुछ केओस कैसे क्रिएट हो गया? ये सब इसलिए क्रिएट हो रहा है क्योंकि जो चेंजिंग पॉलिसीज़ है उसके अंडर बहुत से लोगों को, बहुत से टेम्परेरी रेजिडेंट्स को कैनेडियन गवर्नमेंट की, इमिग्रेशन की ये ख्वाहिश है कि उनको PR की तरफ ना लेकर जाया जा सके और वो बैक होम चले जाए, क्योंकि उन्हें अपना PR का नंबर कम करना है ड्यू टू अनएम्प्लॉयमेंट, ड्यू टू क्राइसिस इन रेजिडेंशियल हाउसिंग, मेडिकल एंड अ लॉट मोर थिंग्स। तो इसके लिए मैंने फ़र्स्ट टाइम ये देखा कि हमने एक बॉर्डर पर इतना रश देखा, जिसके लिए मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ, नेक्स्ट टाइम यू गाइज गो टू द बॉर्डर फुली प्रिपेयर्ड रहें दैट यू माइट नीड टू स्टे देयर ओवरनाइट। अपने साथ अपनी चीज़ों का इंतज़ाम करके जाएं, कोई बैग जो है पैक करके ले जाएं। अल्लाह करे कि आप लोगों को ऐसी नौबत ना आए कि आप लोगों को ओवरनाइट स्टे करना पड़े। लेकिन माय पर्पस थ्रू दीज वीडियोस इज़ टू गिव यू द लेटेस्ट नॉलेज ऑफ वट एवर इज़ हैपनिंग अराउंड अस इन कैनेडा रिलेटेड टू इमिग्रेशन, ऑफ कोर्स, बिकॉज आई एम एन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। तो मैं जो हूँ अपने क्लाइंट्स को डेफिनेटली ऑफ़र करती हूँ दैट आई कैन टेक देम with me to the border, ताकि वो लोग घबराए होते हैं। डेफिनेटली यस, आई कैन represent them over there legally,
اور میں جا کر ایک ہم فارم جمع کراتے ہیں جس کو ریپریزنٹیٹیو فارم کہتے ہیں، اور میں وہاں پر ان کو سپورٹ بھی کرتی ہوں اور اس طرح سے ان کو سب ملتا ہے. لیکن مین پرپز آج آپ لوگوں کو بتانے کا یہ تھا کہ اگر بارڈر جا رہے ہیں آپ کے پاس اپنے سارے ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے، آپ کے پاس LMI کاپی ہونی چاہیے، امپلائر سپورٹ لیٹر ہونا چاہیے، آپ کے امپلائر کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ بارڈر پر جا رہے ہیں تاکہ اسے جب فون کال آئے تو وہ فون ریسیو کر کے جو سچ ہے وہ بتائیں. امپلائر کو بھی معلوم ہونا چاہیے، یاد ہونا چاہیے، سارٹ آف ایک ریکال ہونا چاہیے میموری میں کہ آپ کا ان سے کب انٹرویو ہوا، آپ ان سے کب ملے، آپ نے امپلائمنٹ آفر لیٹر ان سے کیسے لے کر سائن کر کے انہیں واپس کیا. یہ سب چیزیں ہیں ٹریک جو کہ اویلیبل ہونا چاہیے. یو کین ناٹ جسٹ سے کہ مجھے نہیں معلوم میں امپلائر سے کب ملا، یا میرے پاس ٹریک نہیں ہے اس ای میل کا جس کے تھرو مجھے امپلائمنٹ آفر لیٹر دیا گیا، اینڈ سو آن. یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو پریپیئرڈ ہونی چاہیے آپ کے پاس اپنے ایکسپیرینس لیٹر ہونے چاہیے فرام دا پریویس ورک ایکسپیرینس، اپنے ایجوکیشنل کریڈینشیلز جو آپ کے ہیں وہ مینلی آپ کا میڈیکل ہوا ہونا چاہیے جو کہ ڈائریکٹلی اپلوڈ بھی ہو جاتا ہے اگر آپ کے پاس کاپی ہے، دیٹ وڈ ورک ایز ویل. آپ کو اب تھوڑا سا انگلش میں پروفیشینٹ ہونا بنتا ہے کیونکہ 10 12 15 سوال جو کہ CBSE آفیسر آپ سے کرے گا اس کے لیے آپ کو تیار ہونا چاہیے. آپ کو ان ورڈز اور لیگل ورڈز کی پرٹیکولرلی نالج ہونی چاہیے جس میں ڈوئل انٹینٹ سے ریلیٹڈ سم لیگل ٹرمز، یہ سب آپ کو آنی چاہیے. تو میرا پرپز یہی تھا جسٹ ٹو گیو یو اے ہیڈز اپ as to what happens at the border and actually what has happened to one of the border جہاں پر ابھی بائی اپوائنٹمنٹ نہیں جاتے اور جہاں پر کیونکہ ظاہر ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہمارے آؤٹ آف اسٹیٹس ہو رہے ہیں، وہ ورک پرمٹس لینا چاہ رہے ہیں، اپنا اسٹیٹس اسٹوڈنٹ ٹو ورک پرمٹ چینج کرانا چاہ رہے ہیں جس کی وجہ سے ہیسل تھا. اور اس بات میں CBSE آفیسر کو شاباشی ضرور دوں گی کہ انہوں نے ہم سے انڈیویجولی پوچھا کہ آپ کا آج ایشو کیا ہے، آپ کس لیے آئے ہیں، کہ آپ کو ایمرجنسی تو نہیں ہے، اور انہوں نے کہا جو ایمرجنسی والے کیسز ہیں ہم ان کو آج ہی ڈیل کریں گے. تو یہ نو ڈاؤٹ اس میں ان کا قصور نہیں کہوں گی بیکاز میں نے ہمیشہ وہاں 10 کلائنٹ سے اوپر کبھی نہیں دیکھے ایٹ اے ٹائم. اس بار گئی تو 50-60 آلریڈی ور سٹنگ بیفور اس. سو قصور تو ہم کسی کا بھی کچھ نہیں کہہ سکتے. لاز ہیں، پالیسیز آف گورنمنٹ، امیگریشن، ان سب کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح سے آپ اپنا بھی خیال رکھیں. فلیگ پول بارڈر سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی کوئری ہو یو کین آلویز گیٹ بیک ٹو اس at ash.immigration1@gmail.com to book a consultation appointment with us. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اور ایسی ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمیں لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ آپ کو ایسی ویڈیوز ملتی رہیں. ہوپفلی آپ کو آج کا یہ ویڈیو اور جو بیک ڈراپ ہے پسند آیا ہوگا کیونکہ دس از ون آف مائی فیوریٹ سیزنز جس میں ایڈمنٹن ہمارا بہت خوبصورت ہو جاتا ہے. آئی وش آئی کوڈ سی آل آف یو ویری سون ان کینیڈا. ٹیک کیئر.